नाज़रीन, बिलाखिर तीसरी आलमी जंग छिड़ गई है। ईरान की मदद के लिए चाइना और रूस मैदान में आ गए हैं। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लग गया है। ये आखिर क्या मामलात होने वाले हैं, ये बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी खबर है कि इंडिया जो है वो अब यूँ समझ लीजिए कि बीजेपी की गवर्नमेंट जो है उसकी दीवारें लरसना शुरू हो चुकी हैं। इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़े लेवल पर जो है वो बगावत खड़ी होगी। कॉकरोच इस वक्त छा चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के अंदर जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग है, लगता है कि आलमी सतह पे कुछ बड़े ही माहिर लोगों ने बैठ के ये गेम प्लान की हुई है कि किस तरह से अमेरिका को घेरना है, किस तरह की अमेरिका की सुपर पावर जो है उसको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ या फिर खलीज फारस के पानियों के अंदर मुकम्मल तौर पर डबो देना है। इसमें अब आहिस्ता आहिस्ता कैरेक्टर्स जो है वो खुलना शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि रशिया और चाइना, इससे पहले पता है आपको कि वो इस जंग में अमेरिका को पता है कि गैर ईरानिया तौर पे उस जंग में शामिल हैं और वो ईरान को हर तरह की मदद फराहम कर रहे हैं। अमेरिका अपना पूरा जोर लगा रहा है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ना तो ईरानी टेक्नोलॉजी का कोई तोड़ निकाल पा रहा है और ना ही उसके पास इतनी पावर होने के बावजूद ये एबिलिटी है कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को अपने मुताबिक खुलवा सके। ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो है वो हमले करने की धमकियां देता है। कभी कहता है जी कि मैं इन्हें निस्सो नाबूद कर दूंगा, मैं इन्हें जहन्नुम बना दूंगा। सारा कुछ करने के बावजूद अभी तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जूं की तूं है और दूसरी तरफ बाब अल मंदूब भी बंद हो गया। तो ये तमाम तर जो चीजें इस वक्त चल रही हैं, ये अमेरिका को एक चैलेंज, यूं समझ लीजिए कि अमेरिका के लिए चैलेंज बना हुआ है कि ये तुम्हारी सुपर पावर है और ये सामने ईरान खड़ा है, इसके पीछे रशिया और चाइना खड़े हुए हैं और रशिया और चाइना ना तो ईरान को कमजोर होने दे रहे हैं। आपको पता है कि अमेरिका ने उनकी नाकाबंदी किए रखी तो भी इनके पास जो है वो सारा कुछ सामान आता जाता रहा, पाकिस्तान के थ्रू भी, रशिया के थ्रू भी। उसके बाद मिसाइल के जो कंपोनेंट्स हैं वो भी पहुंचते रहे, ड्रोन्स बनाने के लिए भी चीजें पहुंचती रही। तो वो किसी किस्म की कमजोरी ईरान जो है वो शो नहीं कर रहा। उसकी वजह यही है कि उनको तमाम तर चीजें पहुंच रही हैं। अभी रिसेंटली जो चाइना से कार्गो तैयारे हैं, अब पता नहीं क्या बला उसके अंदर कि ईरान जो है वो एक नए मिसाइल के टेस्ट की बात कर रहा है, 5,500 किलोमीटर दूर तक टारगेट को हिट कर सकता है, बैलिस्टिक मिसाइल है। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया में कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जिसके पास कोई बैलिस्टिक मिसाइल्स का तोड़ मौजूद हो, बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी का कोई एयर डिफेंस ऐसा होगी जो उसको इंटरसेप्ट कर सके, कि बड़ा तेज रफ्तार मिसाइल होता है। तो इसका एक्सपेरिमेंट एक नए मिसाइल को होने जा रहा है। तो अब जो ईरान है वो अब असली गेम उसने शुरू कर दी। उसने कहा जी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में से गुजरने वाले एक एक बैरल तेल जो है उसका जो पे आउट होगा, जो उसके लिए पे करना पड़ेगा, वो चाइनीज युआन जो है उसकी सूरत में पे करना पड़ेगा। यानी जो करेंसी है, अब जो चाइना की करेंसी है वो डॉलर के मुकाबले में अब आलमी करेंसी बनाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। अमेरिका भी यहाँ पर बिल्कुल अपना हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल कर देगा, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहेगा कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ है यहाँ पे वो अपना सब कुछ गंवा के चला जाए। अमेरिका तो दोबारा जंग इसलिए उसने शुरू की थी ताकि उसे जो है वो कोई काबिल जिक्र कामयाबी मिले और ऐसी कामयाबी मिले कि जिसको अपनी वॉर ट्रॉफी के तौर पे वो दुनिया के सामने पेश कर सके। देखें, मैंने ये मैदान मार लिया। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो बिल्कुल डिफरेंट है। अब तो ईरान जो है उसने कहा है कि रशिया और चाइना के साथ मिलकर, ये कहा जा रहा है कि रशिया और चाइना के साथ मिलकर ये बड़ा फैसला कर लिया गया है और ईरान के वजीर खारजा ने इसको बाकायदा तौर पर अनाउंस कर दिया है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में से गुजरने वाले एक एक बैरल तेल की कीमत जो है वो चाइनीज युआन की सूरत में पे करनी पड़ेगी। नाज़रीन, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो है वो अब एक आलमी कॉन्ट्रैक्ट बन चुका है। ईरान और अमेरिका के दरमियान नहीं, बल्कि इसमें रशिया और चाइना जो है वो भी आ चुके हैं। लेकिन चाइना जो है वो रवायती तौर पर अपने मुफादात को देखता है। पहले उसने बहुत सारे अपने मिसाइल, अपने इक्विपमेंट, अपने एयर डिफेंस सिस्टम, अपने जो जमिंग सिस्टम है वो टेस्ट किए हैं ईरान और अमेरिका की जंग के दौरान। और अब जो है वो फाइनल स्टेज के ऊपर
جو ڈی ڈالرائزیشن کے حوالے سے اقدامات ہیں وہ اٹھانے شروع کر دیے ہیں۔ ناظرین، ایک تو چائنا جو ہے وہ یورپ کے ساتھ جو ٹریڈ کر رہا ہے وہ بھی انہوں نے کہہ دی کہ وہ ہم اپنی مقامی کرنسیوں کے اندر کریں گے، اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ جو ہے وہ آج آ کے پابندیاں لگانے کی بات کرتا ہے، اور آج جو ہے وہ بھارتی کمپنیوں کے اوپر، بھارتی جو میڈیسنز ہیں ان کے اوپر بھی بڑی پابندی جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے لگائی گئی ہے، اور ان کے 200% ٹیرف جو ہے وہ انڈین میڈیسن کے اوپر جو ہے میڈیسن کمپنیوں کو وہ پے کرنا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈین میڈیسنز کا راستہ مکمل طور پہ بند۔ اب رہی بات چائنا اور رشیا کی یا ایران کی، تو ان کو امریکی پابندیوں سے فرق ہی نہیں پڑتا۔ آپ دیکھیں کہ اتنے عرصے سے امریکی پابندیوں کا شکار ایران جو ہے وہ اندرونی طور پہ اتنا مضبوط نکلا ہے کہ اپنے دفاع کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں اس نے کیا۔ اور امریکہ کیا، اسرائیل کیا، اسرائیل تو ایک دفعہ صحیح طرح کوٹ کھانے کے بعد سائڈ پہ بیٹھ گیا، لیکن امریکہ جو ہے وہ اس جنگ میں وہ گلے میں پڑے ہوئے ڈھول کو بجانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب یہ ڈھول کس طرح سے وہ بجاتا ہے یا خود اس کا اپنا ڈھول بجتا ہے، اس وقت صورتحال بڑی خطرناک بن چکی ہے۔ ناظرین، جہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز کا جو معاملہ ہے یہ اتنا ایزی نہیں ہے یا پھر اتنا آسان نہیں ہے جس طرح سے سمجھا جا رہا ہے، بلکہ اس میں بہت بڑی گیم جو ہے وہ امریکہ کو لگتا ہے کہ گھیر گھار کے یہاں پہ لایا گیا ہے، اور یہاں پہ اب ایران کے ساتھ جنگ میں ان کو اتنا تھکا دیا جائے گا کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی شکست کا اعلان کر سکتا ہے۔ ناظرین، جہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت صورتحال اسٹریٹ آف ہرمز کی جو کی تو ہے، ایران نے اس کو بند کر رکھا ہے اور کوئی بھی بحری جہاز گزرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ باب المندب جو ہے وہاں پر جو یمنی حوثی ہیں انہوں نے ایک نیا کام کیا ہے، انہوں نے جو چائنیز شپس ہیں ان کو استثنا دے دیا، جی ہم تمہارے اوپر حملہ نہیں کریں گے، جتنا مرضی تیل لے کے چلا جاؤ۔ اب یہ بات آپ نے سمجھنی ہے کہ ادھر اسٹریٹ آف ہرمز میں چائنیز جوان شروع ہو گیا، اور ادھر سعودی عرب سے جو ہے وہ چائنا جانے والا جو تیل ہے اس کے اوپر استثنا دے دیا گیا، جی آپ کے بحری جہازوں پہ ہم اٹیک نہیں کریں گے۔ تو پھر آپ کو اصل گیم کو سمجھ جانا چاہیے۔ دوسری طرف پاکستان ہے، پاکستان بھی جو ان کے خلاف بیانات تو دے رہا ہے، اب یمن جو ہے وہ سعودی عرب سے دور رہے، یہ کرے وہ کرے، لیکن پاکستان جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ بھی ایک طریقے سے گیم کھیلتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ پاکستان جو ہے وہ ایسے جلتے ہوئے الاؤ کے اندر چھلانگ مار دے، تو طریقہ کار سے اس وقت چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں۔ لگتا یہ جس طرح سے باب المندب کی بندش کے اوپر چائنا نے بیان دیا ہے، چائنا نے کہا ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے، امریکہ کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہر معاملے کے اندر اس وقت امریکہ جو ہے وہ اس پورے خطے کے اندر پھنستا چلا جا رہا ہے، اور ایران اور چائنا اور روس اس گیم کو بڑے طریقے سے کھیل رہے ہیں۔ دوسری طرف ایک اور بڑی خبر ہے ناظرین، بھارت کے اندر حالات قابو سے باہر ہو رہے ہیں۔ نئی دہلی اس وقت میدان جنگ بنی ہوئی ہے، کاکروچ جنتا پارٹی کے نوجوان جو ہیں انہوں نے بھارتی حکومت کو لپیٹ کر رکھ لیا۔ اب تو ناظرین جو ان کو ڈنڈوں سے مار رہے تھے وہ بھی تھک کے بیٹھ کے وہ کہتے ہیں اب ہم ان کو کتنا گھمائیں، اب تو ہمارے ضمیر ملامت کرنا شروع ہو گئے۔ اور ناظرین وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ پولیس سے اب ان کو پکڑ کے لے کے جاتی ہے بھارتی حکومت کے احکامات سے، تو وہ جو ہے وہ پولیس وینس کے اوپر اٹیک کر کے ادھر سے انہوں نے لوگوں کو آزاد کروا لیا۔ اب تو تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ مودی سرکار کے خلاف صف بند ہو چکے ہیں، جس میں اداکار ہیں، جس کے اندر پولیٹیشنز ہیں، اپوزیشن لیڈر ہیں، ٹیچرز ہیں، سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ اس وقت کاکروچ جنتا پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارتی حکومت جو ہے اس کے ایوان اس وقت کھیلنا شروع ہو چکے ہیں۔ لگتا یہ ہے حسینہ واجد والی جو فلم ہے اس کا جو ہے وہ پارٹ 2 چل رہا ہے انڈیا کے اندر۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔